बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। IANN के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ऐसे नहीं चलेगा, वैसे नहीं चलेगा। सियासी माहौल जो है वो गर्म हो रहा है क्योंकि इलेक्शन की आवाज़ें आ रही हैं। इलेक्शन होना है, पार्लिमानी निज़ाम है तो इलेक्शन भी होना है, चाहे जितना मर्जी से डिले कर ले, लेकिन इलेक्शन होना है। मामला बहुत आगे तक बढ़ गए हैं। मुल्की हालात, मुआशी हालात, आइनी लड़ाइयाँ, सारी चीज़ें अपनी जगह। लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ी बात है वो ये कि एक तो कल एक समंदरी तूफान जो है वो टकराने वाला है। ठट्टा, बदीन, कराची, ये सारे जगह अल्लाह खैर करे। पहले भी मुश्किलात आई हैं, ऐसे मुसाबतें आई हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें दरगुजर किया और हमने बर्दाश्त किया, और जितनी मुसीबत हम पे डली हमने उसे बर्दाश्त किया। लेकिन इस वक्त भी हुकूमतों के लिए बड़ी मसाइल है कि जो समंदर के किनारे मछेरे और छोटी गरीबों की आबादी हैं, वो अभी भी कि जाएँ तो हम जाएँ कहाँ, वो जगह छोड़ने को तैयार नहीं है। लेकिन वो सारी आबादियाँ खाली कराई जा रही हैं। दुआ करें कि अल्लाह ताला इस मुसीबत से हमें सुरखरू करे, हम बचा जाएँ। और इसका रुख भारत की तरफ भी है, भारत के गुजरात की तरफ भी है, और पहले भी ऐसा हो चुका है और ये मामला हैं। लेकिन उम्मीद यही है कि हमारे यहाँ जो मामला हैं कुछ बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। ईद कुर्बान अब चंद दिन रह गए। कुछ कुर्बानियाँ ईद से पहले होंगी, कुछ ईद पे होंगी, और कुछ ईद वाले दिन भी हो सकती हैं। लोग ये अंदाजे लगा के बैठे हैं कि कुर्बानियाँ जारी हैं, सियासी कुर्बानियाँ। यानी ईद जो है ये इस वक्त पूरी सियासी होगी, तोड़ जोड़ भी होगा, लोग एक दूसरे की तकरीबात भी करेंगे, अशाइये भी देंगे, ज़ोराना भी देंगे, मुलाकातें भी करेंगे। क्यों? इलेक्शन सिर पे है, इलेक्शन होना है। अब होता है या नहीं होता ये अलग बात है, क्योंकि हालात के मुताबिक होते हैं फैसले। इलेक्शन कमीशन ने फैसला, निगरान हुकूमत ने फैसला करना, और वो सारा कुछ हुकूमत जाने के लिए बिस्तर बांध रही है। और तमाम इत्तेहादी जमातें अपने अपने हलकों में जाकर, अपने अपने इलाकों में जाकर सियासी मैदान हमवार करना चाहती हैं। तमाम तफसीलात से आपको आगाह करूँगा। पहले आपसे गुजारिश, IANN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें। जी, तूफ़ान तो आ रहा है। ये कुदरती जो मामलात हैं, मौसमी तब्दीलियाँ हैं, पूरी दुनिया में है। और आपने इस दफ़ा देखा कि जून और मई जो है पंजाब जहाँ बड़ी गर्मी होती थी वहाँ भी ठंडा गुजर गया। अभी भी आंधियों और बारिशों की जो है वो पेशन गोई मौजूद है। तो समंदर में भी तुग़यानी है, और समंदर के किनारे रहने वालों के लिए भी परेशानी है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि ठट्ठा, बदीन और ये कराची और दूसरे जो है कटी बंदर जो है, वहाँ सारे ये मामला जो हैं यहाँ पे हालात ख़राब है, तुग़यानी मौजूद है। लेकिन इंतज़ाम हुकूमत भी कर रही है और आवाम को भी करना चाहिए, इसलिए कि जब ख़तरात का पता लग जाए तो जान बचाना फ़र्ज़ है, तो अपना दरगुजर करना चाहिए। अब मामला उस पर आते हैं, ऐसे नहीं चलेगा, वैसे नहीं चलेगा। ये बहुत सी बातें हैं कि ऐसे नहीं चलेगा, वैसे नहीं चलेगा, होता रहता है। लेकिन ऐसे ही चलता है और वैसे ही चलता है। मैं पहले भी एक दफ़ा वाक़या सुना चुका हूँ कि एक दफ़ा एक फंक्शन में, एक तकरीब में, जहाँ फैज़ अहमद फैज़ बैठे थे, वहाँ घबराए हुए हबीब जालिब साहब आए और उन्होंने कहा जनाब बड़ा मसला है। उन्होंने कहा क्या हुआ? कहते ये मामलात हैं, मुझे लगता है कि मुल्क ऐसे नहीं चलेगा। फैज़ अहमद फैज़ हंसे और मुस्कुराए और कहने लगे इससे बड़ी खबर मेरे पास है। उन्होंने कहा वो क्या? हैरान होकर उन्होंने पूछा। फैज़ अहमद फैज़ बोले ये मुल्क ऐसे ही चलेगा और यही खबर है मेरे पास। तो आप देख लें 75 साल गुजर गए, 75 साल में ऐसे ही चल रहा है, वैसे ही चल रहा है। जैसे कहते हैं ऐसे नहीं चलेगा, वैसे भी हो रहा है। सियासतदानों ने भी अपने रवैये नहीं बदले, पार्लियामेंटेरियन ने भी अपने रवैये नहीं बदले। अब थोड़ा सा पार्लियामेंट में जाके हुआ है कि जो कानून साजी असल है वो होने लगी है कि जहाँ जहाँ कबाहतें हैं, जहाँ जहाँ मसाइल हैं, जहाँ जहाँ मुश्किलात हैं, उसमें तब्दीली की जाए, ताकि आइन और कानून में तमाम कौमी अदारों को ना सिर्फ इस्तेकाम दिया जाए बल्कि उनको बांधा जा सके। अब कौमी अदारे की बात करें तो नादरा के चेयरमैन, उन पर आ गया मुश्किल वक्त, कड़ा वक्त। लेकिन मैंने पहले भी 2-3 वीलाग में कहा है कि मौजूदा जो रजीम है, जिसे रजीम चेंज कहता है, कोई इम्पोर्टेड हुकूमत कहता है, कोई कुछ भी जो इल्ज़ाम दें। फिर सिपा सालार की बात है कि ये स्लो एंड स्टडी विंस द रेस के माहिर लगते हैं कि कछुए की चाल से चलो। तो नहीं, तारिक मलिक साहब को बड़ी खुली छुट्टी दी हुई थी, उन पर बहुत से इल्ज़ाम आते। जब सिपा सालार की बारी आई थी, जब इनका नामजदगी का नाम आया था, उस वक्त भी बड़ी तहरीक चली थी। इनका डाटा चोरी हुआ था नादरा से, यहाँ तक कि इनके ख़ानदान का डाटा चेंज हुआ था, इनकी ट्रेवल जो थी
اس کا سارا ڈیٹا جو تھا وہ نکال کے غیر ممالک میں بھیجا گیا تھا. تو پھر بات کہاں تھی؟ وہ بات تو تھی، کہتے ہیں دواخانہ فیض عالم کے کچھ وہاں مریض اور کچھ حکیم وہاں موجود تھے، یعنی فیض حمید صاحب نے وہاں رکھے ہوئے تھے، ریٹائرڈ کچھ جنرلز تھے، انہوں نے وہاں مدد کی تھی. اور پھر سپہ سالار کے خلاف بھی، ان کی نامزدگی کے خلاف بھی مہم چلائی تھی. ان کو ایک خاص مسلک کے ساتھ ٹچی کر کے اور کہا گیا کہ نہیں، یہ سپہ سالار نہیں ہونا چاہیے. لیکن وہ بات تو نہیں بنی، سپہ سالار تو بن گئے. اور اب معاملات بھی وہی ہیں. تو انہوں نے بڑے سنجیدگی سے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. اور اب باری آئی ہے کہ طارق ملک صاحب جو ہیں ان کی ہو گئی چھٹی، چیئرمین ناظرہ. اور ابھی خالی چھٹی نہیں ہے، ہو سکتا ہے یہ عید سے پہلے ان کی گرفتاری بھی ہو جائے. ان پر بہت بڑی کرپشن کا الزام بھی ہے، ڈیٹا چوری کا الزام بھی ہے، اور یہ سارے معاملات جو ہیں آن ریکارڈ ہیں. اور کہا یہی جا رہا ہے کہ طارق ملک صاحب کو بھی چیئرمین لگوانے میں مدد کی تھی جناب فیض حمید صاحب نے. اور بات تو یہ بھی ہے کہ موجودہ ریکارڈ کے مطابق فیض حمید صاحب کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا گیا، ان سے بھی 2 ہاتھ کیے جائیں گے. کہنے والے کہتے ہیں طارق ملک صاحب جو اتنا لمبا ٹینور گزار گئے، پاکستان پیپلز پارٹی ان کی حمایتی تھی یا ان کے کچھ لوگ ان کے حمایتی تھے. لیکن اب جب اصل معاملات ان کے سامنے رکھے گئے تو چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری پارٹی ہے اور جمہوری جدوجہد کی قائل ہے، وہ بیک فٹ کھیل گئی. اس نے کہا نہ بھائی نہ، اسی ساتھ نہیں دینا. لہذا طارق صاحب کی ہو گئی چھٹی اور اب ان کی ہے گرفتاری کی باری. اچھا، گرفتاری کی بات کرتے ہیں، گرفتاری اور ہوئی ہے. امیر بھٹی صاحب، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، ان کے داماد جن کا بڑا چرچا تھا، ان کے بڑے ٹرکوں کی باتیں بھی تھیں، وہ اسلام آباد سے پکڑے گئے. کہاں سے پکڑے گئے؟ جہاں روپوش تھے. کہنے والے کہہ رہے ہیں جہاں روپوش تھے وہیں سہولت کار بھی موجود تھے. انہوں نے اطلاع دی اور ان کو پکڑ لیا گیا. ان پر بھی بہت سے الزامات بھی ہیں، بہت سے کرپشن. پھر سب سے بڑا جو ان پر الزام ہے وہ یہ ہے کہ فیصل آباد میں جو ISI کا دفتر تھا، اس پر جو حملہ ہوا، اس کی ساری جو تھی منصوبہ سازی ان کے ہاتھ میں تھی. ان کے ساتھ فاروق حبیب بھی تھے، لیکن نوجوانوں کی لیڈ کیا فاروق حبیب صاحب نے، اور باقی لوگوں کو تیار کیا، کارکنوں کو انہوں نے، اور علی ساہی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا. تو اب یہ گرفتاریوں کا سلسلہ چلتا رہے گا، یہ حساب کتاب ہوتا رہے گا، کیونکہ جو 9 مئی ہے اس کی معافی نہیں دی جائے گی. نہ معافی کے چانسز ہیں. آرمی کورٹ کے مسئلے مسائل بھی ہیں، قومی اسمبلی اجازت دے چکی ہے، اور ہر جانب سے پورے پاکستان کے طول و عرض سے اس کی مذمت کی جا چکی ہے. اور کہنے والے یہی کہتے تھے کہ اگر عمران خان صاحب جو ہے وہ مذمت کر دیتے، یا کور کمانڈر ہاؤس آ کے جس طرح دوسرے لوگ آ رہے ہیں اور آ کے وہاں پہ مذمت بھی کر رہے ہیں اور کارروائیاں بھی کرنے کی بات کر رہے ہیں، تو اگر وہ اپنے کارکنوں کی بات اپنے ہاتھ میں لے لیتے تو شاید معاملہ سدھر سکتا تھا، معاملہ کسی اور رخ جا سکتا تھا. لیکن اب چانسز اس کے نہیں ہیں اور گھیرا تنگ ہوتا جا رہا ہے. اسی طرح یہ معاملات جو ہیں آگے بڑھیں گے اور وقت جو ہے وہ ہے کم اور مقابلہ ہے سخت. حکومت جاری ہے، اس کے پاس صرف 2 ماہ ہیں. رانا ثناء اللہ جو ہیں وہ بولے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جناب بغاوت کے مقدمے، بغاوت کی کارروائی ہیں، آرمی کورٹس میں ہوں گی، اور پھر ان لوگوں کو بھگتنا پڑے گا، اس لیے کہ انہی نے ملکی سلامتی کو چیلنج کیا. تو ملکی سلامتی کو چیلنج کرنے والے کسی کو بھی معاف نہیں کیا جا سکتا. اچھا، اب جب یہ باغیوں کی بات کرتے ہیں، بغاوت کی بات کرتے ہیں، تو معاملہ تو پھر ظاہر ہے جب یہ 9 مئی کی بات کریں گے تو پھر صورتحال جو ہے وہ ذرا، کیونکہ بہت سے شواہد موجود ہیں، بہت سی آڈیو ویڈیوز موجود ہیں، اور پھر ایک دوسرے کے خلاف اب گواہی ہے. پھر سارے تو چھوڑ کے بھاگ گئے PTI کے، کیونکہ یہ ایک باقاعدہ ایک اسمبل کی ہوئی پارٹی تھی. تو پھر ظاہر ہے جب بھات کے لوگ ہوں تو بھات کی سوچ بھی ہوتی ہے، اور پھر جب وقت پڑتا ہے تو پھر وہ بات کے باتیں کرتے ہوئے دائیں بائیں ہو جاتے ہیں، پتلی گلی سے نگل جاتے ہیں. وہ نگل گئے. اب رہ گیا چیئرمین اکیلا. چیئرمین کھڑا ہے، تنہا کھڑا ہے، وہ کہہ رہا ہے میں مقابلہ کروں گا. کہاں تک وہ مقابلہ کرتا ہے؟ اعصابی لڑائی ہے. انہوں نے تو اب یہ بھی کہہ دیا کہ وہ JIT کے سامنے تو پیش ہو گئے تھے، لیکن لاہور میں دہشت گردی کے سامنے پیش نہیں ہوئے، جہاں کور کمانڈر ہاؤس والے مقدمے میں پیش ہونا تھا. انہوں نے کہا نہیں، میں بوڑھا ہو گیا، ٹائیگر بوڑھا ہو گیا ہے. انہوں نے کہا میری عمر زیادہ ہو گئی، میں تھک گیا ہوں، اسلام آباد گیا تھا تو وہاں نہیں پیش ہوئے. لیکن نئی ڈیٹ پہ جانا پڑے گا، اور جائیں گے اور سامنا کریں گے. اور ان کا پروگرام بھی یہی ہے کہ جیسے بھی حالات ہوں گے ان کا وہ مقابلہ کریں گے.
آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں اپنی شخصیت کے مطابق. اللہ آپ کو سلامت رکھے.